अल्लाह वालो 3 दिन में हर काम पूरा होने की 100% ये अमल गारंटी है। ये अमल कर लो और मौजा देखो। बुध जुमेरात और जुमे वाले दिन का बेहद मुजर्रब अमल आपकी खिदमत में लाई हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हों अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, बुध जुमेरात और जुमे का ये 3 दिन का ऐसा वजीफ़ा है जो दुनिया की किसी भी हाजत को फौरी तौर पर पूरा कर देता है। तो जब कोई बंदा अपनी किसी दिली मुराद को लेकर बहुत ही मायूस और परेशान रहता हो, दुआएं कर कर के थक गए हैं आप, और बात यहाँ तक पहुँच चुकी है कि अब ये हाजत पूरी नहीं होगी, आप डिप्रेशन का शिकार हो जाएंगे और अपनी हाजत और मुराद को पूरा करने के लिए क्या क्या किया जाए जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह इलाही में कबूल करवाया जाए। आज का ये वजीफ़ा फौरी तौर पर तासीर देने वाला वजीफ़ा है। इसकी तासीर कमान से निकले हुए तीर की तरह है। इस अमल को पूरे साल में आप किसी भी महीने में, किसी भी हफ्ते में, किसी भी बुध जुमेरात और जुमे के दिन कर सकते हैं। ये अमल का तरीका इतना आसान है कि 5 से 10 मिनट ही लगते हैं और बहुत आसान भी है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ये 2 इसमें आज़म के अमल को अपनी किसी भी मुश्किल हाजत या मुराद को पाने के लिए आप कर सकते हैं। अल्लाह वालो, फिर चाहे आपके कारोबार में बरकत के लिए हो, आपके रिज़्क़ की तंगी का हो, बच्चियों के रिश्तों का मामला हो, रुकावट है, जादू के ज़रिए बंदिश लगी हुई है, पहले कारोबार बहुत अच्छा चलता था, अब कारोबार चलता तो है, पैसे भी आते हैं लेकिन बेबरकती है, पैसे आते हैं पता ही नहीं चलता कि कहाँ चले जाते हैं, फैमिली बड़ी है, अखराजात पूरे नहीं हो पा रहे। अल्लाह वालो, आजकल हर दूसरे घर का यही मामला है, हर दूसरे घर में रिज़्क़ की तंगी का मसला है। तो आप इस वजीफ़े को करके इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ अपने रिज़्क़ के मसले को हल कर सकते हैं, अपने रिज़्क़ पे लगी हुई बंदिश को ख़त्म कर सकते हैं। अल्लाह वालो, जादू के ज़रिए भी बंदिश लगती है और नज़र बद के ज़रिए भी बंदिश लग जाती है। जब आप नज़र बद का शिकार होते हैं तो आपके हर काम में रुकावट आना शुरू हो जाती है, हर चीज़ पर रुकावट लग जाती है, बंदिश लग जाती है। आप करते कुछ हैं, होता कुछ है, कोई भी काम आपका बनता नहीं है, काम है कि बिगड़ते ही चले जाते हैं। तो अल्लाह वालों, अमल के मुकम्मल और तफसीली तरीके की तरफ आने से पहले आप लोगों से ये छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। हो सकता है कि इसमें आपके किसी एक मसले का हल, किसी एक मुसीबत का हल, या फिर कोई एक ऐसी हाजत, दिली मुराद जो आप छोड़ चुके हैं कि अब ये मुराद मेरी पूरी नहीं होगी, तो आपने उस अपनी दिली मुराद को, हसरत को दिल में रख कर उसकी नीयत करके इस अमल को करना है। जैसे ही आपकी नीयत का, आपका अमल मुकम्मल हो और आपकी हाजत पूरी हो जाए तो यकीन करें कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें, आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालों, ये 3 दिन का बेमिसाल अमल है जिसको करने से हर मोमिन मर्द और औरत अपने किसी भी मकसद को हासिल कर सकते हैं। और ये अमल अगर आप अपनी किसी ख़ास हाजत के लिए करना चाहते हैं और अमल की कामयाबी के लिए दुआ गो हैं तो कमेंट में सुबहान अल्लाह ज़रूर लिखें। इंशाअल्लाह हर दुआ में आपको शामिल किया जाएगा। अब आते हैं अमल के तरीके की तरफ कि अमल का आगाज़ आपने कब कैसे करना है। अल्लाह वालों, अमल आपको बुध के दिन से शुरू करना है। बुध के दिन सुबह फजर की नमाज के बाद से आप इस अमल को करना है। नमाज फजर से फारिग होने के बाद इस अमल को
شروع کرنا ہے، آپ نے نماز پڑھ لی، نماز کے بعد آپ نے وہیں جائے نماز پر بیٹھ کر اپنی جو بھی حاجت ہے اسے اپنے دل میں رکھ لیں، اس کی نیت کر لیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے 9 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اللہ والو، رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والے، بزرگی والے، شان والے نبی کی شان میں رحمتوں اور عظمتوں والا درود پڑھ کر تحفتاً ہدیتاً نذرانتاً پیش کیا کریں۔ جب آپ اپنے نبی کو، اللہ رب العزت کے پیارے محبوب کو تحفتاً ہدیتاً درود ابراہیم پیش کرتے ہیں تو آپ کے وظیفے میں 100 گنا طاقت آ جاتی ہے۔ آپ کا جو کام دنوں میں ہونا ہوتا ہے وہ گھنٹوں میں ہو جاتا ہے، اور جو گھنٹوں کا کام ہے وہ منٹوں میں ہو جاتا ہے۔ اللہ والو، سب سے پہلے آپ نے 9 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کا یہ اسم اعظم پڑھنا ہے، یا مالکو۔ شروع میں آپ نے 1 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، اور 90 مرتبہ آپ نے یا مالکو یا مالکو یا مالکو پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں آپ نے 9 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ یہ تو آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دعا مانگ لینی ہے۔ پھر اس کے بعد دوسرے دن یعنی جمعرات کے دن نماز فجر کے بعد سب سے پہلے 17 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، یعنی کہ 17 مرتبہ آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور پھر اللہ رب العزت کا یہ اسم مبارک یا قدوسو پڑھنا ہے۔ 1 بار آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، اور 170 مرتبہ یا قدوس پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں آپ نے 17 بار درود ابراہیم پڑھ لینا ہے۔ آپ نے دعا مانگ لینی ہے۔ اب آپ تیسرے دن یعنی کہ جمعے کے دن، جو تمام دنوں کا سردار ہے، جمعے کے دن آپ کو یہ عمل فجر کی نماز کے بعد نہیں بلکہ آپ نے جمعے کی نماز کے بعد اس عمل کو کرنا ہے۔ مرد حضرات مسجد میں نماز جمعہ کے بعد کریں گے، اور خواتین گھر میں ظہر کی نماز کے بعد اس عمل کو کریں گی۔ سب سے پہلے 27 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور پھر اللہ رب العزت کے 2 اسم پاک جو آپ نے بدھ اور جمعرات کو پڑھے ہیں، آج ان کو ملا کے ایک ساتھ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا مالکو یا قدوسو، یا مالکو یا قدوسو 260 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں 27 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور دونوں ہاتھ اٹھا کر بڑی ہی عاجزی اور انکساری کے ساتھ آپ نے دعا مانگ لینی ہے۔ بہتر ہے کہ سجدے میں جا کر دعا مانگے۔ انشاءاللہ تعالی العزیز 3 دن کے اندر ہی آپ کی دعا اللہ رب العزت کی بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے گی، اور یہ 3 دن کے عمل کا نتیجہ آپ کے سامنے ہوگا، یا پھر 10 دن میں آپ اپنا مقصد پورا ہوتے دیکھیں گے۔ انشاءاللہ یہ بہت ہی آسان پر 3 دن کسی بھی حاجت کو پورا کرنے کے لیے بڑا ہی طاقتور ترین یہ عمل ہے۔ اللہ والو، عمل کو دھیان سے آپ نے سن لینا ہے، اس میں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ عمل کو آپ نے بدھ والے دن شروع کرنا ہے نماز فجر کے بعد۔ جیسے ہی آپ نماز فجر پڑھ لیں، آپ نے 9 مرتبہ اول و آخر درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور 90 مرتبہ یا مالکو۔ یہ آپ کا پہلے دن کا عمل ہے، 9 بار درود ابراہیم اول و آخر، اور 90 مرتبہ یا مالکو۔ پھر آپ نے دوسرے دن 17 مرتبہ درود ابراہیم اول و آخر پڑھنا ہے، اور 170 مرتبہ یا قدوسو پڑھنا ہے۔ اور تیسرے دن یعنی کہ جمعے والے دن آپ نے یہ عمل فجر کی نماز کے بعد نہیں کرنا، آپ نے جمعے کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ مرد حضرات نماز جمعہ کے بعد مسجد میں کریں گے، اور عورتیں ظہر کی نماز کے بعد گھر میں کریں گی۔ سب سے پہلے آپ نے 27 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اول و آخر آپ نے 27 بار درود ابراہیم پڑھ کے جو آپ نے پہلے 2 دن اللہ رب العزت کے اسم اعظم پڑھے ہیں، یعنی 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر آپ نے یا مالکو یا قدوسو کی تسبیح کرنی ہے۔ 260 مرتبہ آپ نے یا مالکو یا قدوسو یا مالکو یا قدوسو پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ نے 27 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر دعا مانگ لینی ہے۔ اللہ والا، امید کرتی ہوں کہ آپ کو عمل ڈیٹیل کے ساتھ میں نے بتا دیا ہے، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ وآخر دعوانا